अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदली। नाज़रीन, इमरान खान ने एक और खौफनाक कार्ड खेला है और इसको कह सकते हैं कि इमरान खान ने एक तुरुप का पत्ता एक दफ़ा फिर फेंका है। दोस्ती का हाथ बढ़ाया, लेकिन इसके पीछे क्या इमरान खान की हिकमत अमली है, और ये समझ आ चुकी है तकरीबन तमाम हलकों को कि इमरान खान बिल आखिर नाकाबिल तस्खीर हो गया और वाहिद हल अब यही है कि इमरान खान के साथ बैठा जाए, उसके साथ बैठकर बातचीत की जाए। 27 रुकनी जो टीम थी जो यहाँ से गई बड़े जोशो जज्बे के साथ कि इमरान खान को वारंट गिरफ्तारी वो देंगे, और उसके साथ साथ ये भी मंसूबा था कि इमरान खान को गिरफ्तार करना है, वो खाली हाथ वापस आई है। यास्मीन राशिद को भी बचाया गया कारकुनों की जानिब से। वहाँ एक बड़ा जो है वो अपसेट हुआ पुलिस के लिए, जो उनके क्लिनिक के ऊपर पहुंची डॉक्टर यास्मीन राशिद को गिरफ्तार करने के लिए। वहाँ क्या हुआ वो बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, वो उसको भी उसकी तफसील भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन एक बहुत बड़ा क्राइसिस पैदा हो रहा है। इस वक्त क्राइसिस जो पैदा हो रहा है वो एक कंफ्यूजन है हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। हुकूमत अपनी सारी नाकामियों का बोझ इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डालना चाहती है, और इस्टेब्लिशमेंट ये तासुर दे रही है कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल है। और इसमें जो हुकूमत अब एक सियासी शहीद बनने की कोशिश कर रही है। इस दौरान इमरान खान की जानिब से जब ये ट्वीट आता है कि मैं दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए तैयार हूँ, मुल्क के लिए, इस कौम के लिए, तमाम लोगों के साथ बैठने के लिए तैयार हूँ, तो कुछ लोग इसको इमरान खान की कमजोरी समझ रहे हैं, कुछ लोग इसको एक समझौता समझ रहे हैं, कुछ लोग इमरान खान का यू टर्न समझ रहे हैं, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आज जो पुलिस यहाँ से गई थी इस्लामाबाद से इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए, वो जब 27 रुकनी टीम वापस आई है, तो इसका क्या मकसद है? इसका सबसे पहला मकसद तो मैं आपको बताऊं वो ये है कि हुकूमत को एक बड़ी पसपाई हुई है, हुकूमत को एक शिकस्त हुई है। जो कुछ इन्होंने जबान पार्क के अंदर ड्रामा रचाया था, वो इससे ये चीज साबित होती है कि हुकूमत इमरान खान को गिरफ्तार नहीं करना चाहती थी, बल्कि वो सिर्फ एक शो करना चाहती थी, एक मैनिफेस्टेशन थी कि हालात खराब हों, क्राइसिस क्रिएट हो और इसमें इल्जाम इमरान खान के ऊपर आए। वरना ये अगर ऑपरेशन करते, मैं इसके ऊपर डिटरमिन्ड हूँ, ये कर सकते थे, ये इमरान खान को गिरफ्तार कर सकते थे। लेकिन आज इस सब क्राइसिस के बाद, इस पूरे ऑपरेशन के बाद इमरान खान खुद कारकुनों में आए, उन्होंने बातचीत की, उन्होंने ट्वीट्स भी किए कि मैं अपनी गिरफ्तारी देने के लिए तैयार हूँ, मैं अपने कारकुनों को इस हालत में नहीं देख सकता, मैं मुज़ाकरात करने के लिए भी तैयार हूँ। और ख़ास तौर पे कुछ दिन पहले भी उन्होंने ये बयान जारी किया था कि मैं उन लोगों के साथ भी मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ जिन लोगों ने मेरे ऊपर अटैक करवाया था, जिन लोगों ने मेरे ऊपर अटैक किया था, मैं उनके साथ भी बातचीत करने के लिए तैयार हूँ, मैं उनको माफ़ करने के लिए भी तैयार हूँ। लेकिन जो लोग इसको इमरान खान की कमज़ोरी समझ रहे हैं, तो मेरे ख्याल में वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। इस वक्त मुज़ाकरात पाकिस्तान की खातिर करने वाले शख्स को अगर आप कमज़ोर समझते हैं, तो ये आप हमाकत कर रहे हैं, क्योंकि एक ऐसा शख्स जिसके पास इस वक्त सबसे ज़्यादा अवामी इज्तिमात मौजूद हैं, जिसके पास इस वक्त सबसे ज़्यादा अवामी रुझानात मौजूद हैं, जिसके पीछे बड़े पैमाने के ऊपर आवाम खड़ी है, जिसकी जलसे हो रहे हैं, जिसके ट्रेंड्स बन रहे हैं ट्विटर के ऊपर, और ये चीज़ पिछले 1 साल से चल रही है। और शायद ये पाकिस्तान की हिस्ट्री की पहली सियासी जद्दोजहद है जो इतना लंबा अरसा जो है वो चल रही है, और जिसमें कारकुन दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, जिसमें एक तरफ पूरी रियासत है, रियासत का पूरा निज़ाम है, तमाम पावरफुल लोग एक तरफ हैं, पावरफुल इदारे एक तरफ हैं, लेकिन एक तरफ एक शख्स खड़ा है और लोग उसके पीछे खड़े हैं। लोग उसको इस तरह से पूज रहे हैं, इस तरह से उसकी इताअत कर रहे हैं जो इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में कम से कम किसी को ये चीज़ नसीब नहीं हुई। तो उस एक ऐसे शख्स अगर आपसे मुज़ाकरात की बात कर रहा है, तो वो एक सियासी हिकमत अमली है। चूंकि कल कुछ ना कुछ ऐसा होना है, ये सबको नजर आ रहा है कि ये हुकूमत परफॉर्म नहीं कर रही, ये सबको नजर आ रहा है कि हुकूमत दिन ब दिन पाकिस्तान को तबाही की तरफ लेकर जा रही है। और कल इमरान खान इस इल्ज़ाम को अपने सर नहीं लेंगे कि इसकी वजह इमरान खान था, चूंकि हुकूमत तो अपनी नाकामियों का मलबा इमरान खान के ऊपर डाल रही है। हुकूमत ये कह रही है कि डॉलर ऊपर जा रहा है, इसकी वजह भी इमरान खान है, माशी हालात उनसे नहीं संभल रहे, इसकी वजह भी इमरान खान है। तो इमरान खान बार बार ये यकीन दहानी करवा रहा है कि भाई मैं तैयार हूँ, आए बैठकर मुझसे बात करें। और आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई, वो डेवलपमेंट ये कि नून लीग की तरफ से जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म थे शाहिद खाकान अब्बासी, उन्होंने कहा कि अगर तोशा खाना में या तहफ़ लेने के ऊपर लेना जुर्म है, तो फिर हमें भी गिरफ्तार करें। वो तमाम तासुर जो उनके बारे में थे,
وہ تمام تاثر جو شہباز شریف کے بارے میں تھے، وہ تمام تاثر جو باقی لوگوں کے بارے میں تھے، وہ سب اس میں ننگے ہو گئے. اور اس الزام کو لے کر پولیس کو بھیجنا، عمران خان کو گرفتار کرنا، میرے خیال میں اس کی کوئی اخلاقی حیثیت نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح ڈاکٹر یاسمین راشد کے اوپر اٹیک کیا گیا. پہلے ان کی آڈیوز آئیں، کبھی عارف علوی صاحب کے ساتھ آ جاتی ہے، کبھی اعجاز شاہ کے ساتھ آ جاتی ہے، لیکن جب ان کو آج روکا گیا، ان کا راستہ روکا گیا، اور واضح طور پہ یہ چیز اسٹیبلش ہو رہی تھی کہ یہ ان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، چونکہ ان کی گاڑی روکی گئی. اس کے بعد جو خواتین پولیس اہلکار تھیں وہ بھی ان کے ساتھ تھیں. اس کے بعد انہوں نے ٹویٹ کرنا شروع کر دیے، وہ ٹویٹر کے اوپر، ٹی وی کے اوپر ان کا پیپر ہوا لائیو. تو وہاں کارکن جب پہنچے تو پولیس کو وہاں پھر پسپائی ہوئی. یہ ایک ایسے وقت میں یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے جب اس کا فائدہ کچھ بھی نہیں ہو رہا حکومت کو، جب اس کا نقصان ہو رہا ہے حکومت کو. اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ مریم صاحبہ جو کہتی ہے نا کہ ترازو کا پلڑا برابر کیا جائے، تو کوئی ان سے پوچھے کہ اسی طرح کے ناقابل ضمانت جو وارنٹ ہیں وہ رانا ثناء اللہ صاحب کے بھی ان فیلڈ ہیں اس وقت، تو ان کو بھی گرفتار ہونا چاہیے. اتنے ہی توشہ خانہ سے گفٹ، اتنی ہی گھڑیاں ہر شخص نے لی ہوئی ہیں، صحافیوں نے بھی لی ہوئی ہیں، سیاستدانوں نے بھی لی ہوئی ہیں، پھر ان کے اوپر بھی کیسز بننے چاہیے. اسی طرح کی عدلیہ کی اور اداروں کی تذیق مسلم لیگ نون نے بھی کی ہوئی ہے، نواز شریف نے کی ہوئی ہے، ان تمام سیاسی جماعتوں نے کی ہوئی ہے، اب بھی کر رہے ہیں. پھر ان کے اوپر بھی یہ مقدمات بننے چاہیے. لیکن ان کو صرف یہ چاہیے کہ عمران خان کو پکڑنا چاہیے، ان کو گرفتار کرنا چاہیے. تو اپ سیٹ جو آج ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک طرف لاہور ہائی کورٹ کہہ رہا ہے کہ پولیس کل تک کوئی آپریشن نہیں کرے گی، دوسری طرف یہاں جو عمران خان کے وارنٹ ہیں سیشن کورٹ میں وہ جاری ہو جاتے ہیں، اور جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ پڑھیں اور بڑا دلچسپ فیصلہ اور بڑا مزہ آئے گا آپ کو. اور فیصلے میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ تعاون نہیں کیا بالکل اداروں کے ساتھ، اور ان کو کورٹ آف لا میں پیش ہونا چاہیے تھا، اور وہ فیصلہ آ گیا. اس کی تفصیل آپ لوگوں نے سن لی ہوگی. کل کا دن بہت انٹرسٹنگ ہوگا. تحریک انصاف اپنی پوری آئینی جدوجہد کر رہی ہے، لیکن خبریں اس وقت یہ گرم ہیں کہ الیکشن سے فرار کا کوئی نیا منصوبہ لانچ کیا جا رہا ہے مارکیٹ میں. کل تک اس کے خد و خال سامنے آ جائیں گے. بظاہر یہ جو کاغذات جمع ہو رہے ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی، یہ صرف اور صرف یہ ایک امپریشن قائم رکھنے کی کوشش ہے کہ ہم الیکشن چاہتے ہیں اور ہم الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہم الیکشن لڑیں گے. لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے. جو پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتیں وہ الیکشن کی نہ تو پوزیشن میں، اور ان کو صاف نظر آ رہا ہے کہ آج اگر الیکشن ہوں گے تو اس کے نتائج کیا آئیں گے. ان کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے، اس لیے وہ الیکشن میں جانے کو تیار نہیں ہے. یہ جو ڈاکیومنٹس اپنے جو فارم جمع کروائے جا رہے ہیں، یہ صرف اور صرف اس تاثر کو زائل کرنے کی ایفرٹ کی جا رہی ہے کہ کل عمران خان یہ نہ کہے کہ بھائی ان کو پتہ تھا الیکشن نہیں ہونے. تو بہرحال الیکشن کے اوپر بڑی سیریس ایفرٹس ہو رہی ہیں کہ الیکشنز روکے جائیں، اور کل اس سلسلے میں کچھ آپ کو چیزیں سامنے آئیں گی آپ کے، اور ان کو یہ لگتا ہے کہ بھائی عمران خان کا یہ فی الحال کچھ نہیں بگاڑ سکتے. ان کے پاس یہی آپشن ہے کہ الیکشن سے عمران خان کو دور کیا جائے، چونکہ سب سے بڑا چیلنج اس وقت یہ ہے کہ الیکشنز نہ ہوں، اور اس کے بعد عمران خان کی نااہلی ہے، اس کے بعد باقی دوسری چیزیں. تو اس وقت جو فوکس ہے وہ الیکشنز کو ڈیلے کرنے کے اوپر ہے، اور اس کے لیے یہ سب